बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑटो कैड में आज हम 2D 3D चेयर यानी कुर्सी बनाने जा रहे हैं। तो चंद स्टेप्स लेके हम इंशाल्लाह ये कुर्सी ये चेयर तैयार करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले आप लोग रेक कमांड को यूज़ करें। जहाँ से आपने रेक्टेंगल लगानी है वहाँ पे एक पॉइंट को पिक कर लें। 2 फीट लिखने के बाद आप एंटर का बटन दबाएं, फिर टैब का बटन दबाएं और फिर मैंने 2 फीट कर दिया है, यानी 2 फीट बाई 2 फीट की मैंने ये एक रेक्टेंगल यहाँ पे लगा ली है। ये आप देख सकते हैं, ये 2 बाई 2 की रेक्टेंगल लग चुकी है। DLI के ज़रिए इसको चेक कर लें आप, ठीक है, यानी कमांड लगाएं DLI और ये आप लोग देख सकते हैं कि ये पूरी 2 फीट की आपके सामने इसकी ये आ चुकी है। अब एक और रेक्टेंगल मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ जी साइड पे, ठीक है, और उसकी जो 2 इंच मैं उसकी विड्थ कर रहा हूँ जी, यानी विड्थ जो है वो हम 2 इंच करने लगे, ठीक है, जबकि हम उसकी जो हाइट है वो मैं 2 फुट करने लगा हूँ जी। ये देखें, ये हमने इसकी बना दी है जी 2 फुट, और इसको अब हम यहां से मूव करवाते हैं और इस पॉइंट को इस पॉइंट के साथ लाके जोड़ देते हैं, ठीक है। अब आप ये देख लीजिए कि जो DLI अगर मैं आपको दिखाऊं तो इसके अंदर का ये जो रेक्टेंगल है ये आपकी 2 फुट की है और साथ में 2 इंच मैंने अलग से यहां पे अलग लगा दिए हैं इसके अंदर, ठीक है। ये आप कुछ इस तरह से देख लीजिए कि ये चीज़ बन चुकी है इसके अंदर, ठीक हो गई बात। फिर मैं रेक्टेंगल लगा रहा हूँ जी, देखें, ठीक है। अब जो मैं रेक्टेंगल लगा रहा हूँ मैं 3-3 इंच का एक डब्बा लगाने लगा हूँ, 3 इंच, ठीक है, यानी ये 3 इंच जो है ये मैंने दे दिया है इसको। आपने रेक्टेंगल लगानी है, जहां से रेक्टेंगल को आपने शुरू करना है, ठीक है, वो आपने रेक्टेंगल लगा दी है, ठीक। उसके बाद 3 इंच और बाय 3 इंच, ये आप देख सकते हैं कि 3 इंच बाय 3 इंच की मैंने एक रेक्टेंगल लगा दी। अब इसको मैं मूव कर रहा हूं यहां से और इस जगह पे मैंने इसको मूव कर दिया जी, ये देखें। अब हम इसकी कॉपी करेंगे CP, ये वाला जो इसको सिलेक्ट किया, राइट क्लिक किया, ये पॉइंट मैंने इस पॉइंट के साथ जोड़ दिया। अब हम इसकी CP करेंगे, कॉपी करेंगे, इसको सिलेक्ट किया, ठीक है, और इस वाले पॉइंट को हमने इस पॉइंट से जोड़ देना है, ठीक हो गया। और अब हम इसकी कॉपी करेंगे यहां पे और इसको हम इस पॉइंट से जोड़ देंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि कुछ ये शेप हमारे सामने यहां पे आ चुकी है। और अब हम इसको शेप देंगे चेयर की, ठीक है, और हमने इसको इस वक्त चेंज किया हुआ है आइसोमेट्रिक व्यू के ऊपर, और ये देखें ये आइसोमेट्रिक व्यू है, ठीक है। Z एक्शन को आप देखें ये ऊपर की तरफ आ रहा है चला हुआ, ठीक हो गया। तो सबसे पहले तो हम ऐसा करते हैं, ये जो बैक सीट है, बैक जो हमारी सीट होती है, ठीक है ना, टेक सीट जिसको हम कहेंगे, इस वाले को हम एक्सट्रूड करते हैं। पहले तो हम इसको सिलेक्ट करते हैं, राइट क्लिक करते हैं और ऊपर की तरफ इसको अब हम 2 फीट के ऊपर इसको ऊपर ले जाते हैं। ये आप देख सकते हैं कि ये 2 फीट ऊपर चला गया, ठीक है। ऑर्बिट पे आप चेक कर लें कि ये हमने 2 फीट इसको ऊपर कर दिया, ठीक हो गई बात। इसी तरह से दोबारा हम एक्सट्रूड की कमांड लगाते हैं और इसको पकड़ते हैं और राइट क्लिक करते हैं और इसको अब हम 6 इंच जो है वो ऊपर उठा लेते हैं। ये हमने 6 इंच ऊपर कर लिया इसको,
ٹھیک ہو گیا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس طرح سے کچھ بن گیا. اب ہم نے اس کو واپس 2D میں شفٹ کیا ہے، ٹاپ ویو، اور ادھر سے وائر فریم. اب یہ جو اس کی لیگز ہیں ان کو ہم نے نیچے لے کے جانا ہے. تو یہاں پہ آپ لوگ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ لیگز ہیں اس کی، یہ ہم نے نیچے لے کے جانی ہے. ٹھیک ہے. تو اچھا ابھی دیکھیے زیڈ اوپر ہے. اب اگر میں ان لیگز کو ایکسٹروڈ لگاتا ہوں اور دیکھتا ہوں کہ یہ اگر میں ان کو سلیکٹ کرتا ہوں، یہ سلیکٹ کیا، یہ سلیکٹ کر لی ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ دیکھیں یہ، اور یہ رائٹ کلک کیا ہے، اس کو اب میں نیچے کی طرف لاؤں گا. ٹھیک ہے. اور مجھے یہ 2 فٹ نیچے چاہیے. ٹھیک ہے. لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ نیچے کی بجائے دیکھیں یہ اوپر آ چکی ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ الٹا کام ہو گیا ہے کہ یہ اوپر آ گئی ہیں. ٹھیک ہے. ہمیں یہ تو نہیں چاہیے، صحیح ہے نا. ہمیں کیا چاہیے کہ یہ نیچے جانی چاہیے. ان کو انڈو کرتے ہیں. یہ دیکھیں اب جو کھیل آپ لوگوں کو سمجھنا ہے یا کھیلنا ہے آپ لوگوں نے، وہ یہ ہے کہ اب یو سی ایس کے کنٹرول کرنا ہے، یو سی ایس پینل کو. ٹھیک ہے. تو یو سی ایس کو کنٹرول کرنے کے لیے اب ہم کیا کریں گے، یہ دیکھیں یو سی ایس کریں گے، این سے نیو پوائنٹ لیں گے اور 3 سے 3 پوائنٹ نیو کریں گے. یہاں کلک کیا ہم نے، ادھر اور ادھر. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ زیڈ دیکھیں اب نیچے آ گیا. اور اب ہم ایکسٹروڈ لگاتے ہیں اور ان چاروں کو سلیکٹ کرتے ہیں. یہ دیکھیں اس کو سلیکٹ کیا، اس کو سلیکٹ کر لیا ہے، یہ ریکٹینگل بھی اور یہ ریکٹینگل. رائٹ کلک کیا جی آپ نے، اور اب وہ آپ سے دیکھیں نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لکھا ہوا ہے 2 فٹ. تو ہم یہاں پہ انٹر دبا دیں گے تو وہ 2 فٹ کے اوپر ہی چلا جائے گا نیچے. اور یہ لیجیے جی. اب یہ ہم نے اپنے چیئر جو ہے وہ ڈیزائن کر لی ہے جی. ٹھیک ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی، یہ چیئر ہماری ڈیزائن ہو چکی ہے جی. ٹھیک ہے. اور اگر آپ اس کی ٹیک کو اور اوپر کرنا چاہیں تو آپ یہاں سے اور اوپر لمبا بھی کر سکتے ہیں. یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ لیجئے کہ یہ ہماری چیئر جو ہے وہ آپ کے سامنے فقط 3D بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو، اور آپ اس کو 2D بھی دیکھ سکتے ہیں. یہ آپ دیکھ لیجئے، یہ آپ کے سامنے ہے جی. ٹھیک ہے. اور یہ لیجئے جی، یہ آپ کی 2D چیئر اور یہ آپ کی 3D چیئر. اس طرح سے بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھ لیں مختلف آپ اس کی لائنز میں، آپ اس کو وائر فریم میں آپ دیکھ لیجئے. اس کے بعد آپ 3D وائر فریم میں آپ دیکھ سکتے ہیں، 3D ہڈن ویژول سٹائل میں دیکھ سکتے ہیں. اور اس وقت جو ہے ریئلسٹک ویژول سٹائل ہے، اور یہ آپ کے سامنے جو ہے ویژول سٹائل کمپلیٹ آپ دیکھ لیجئے. اور آربٹ کے ذریعے آپ کو میں دکھاتا ہوں اس کو 3D میں گھما کے، تو کیسی یہ چیئر بنی ہوئی، یہ آپ دیکھ لیں جناب. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ ہم نے ایک چیئر جو ہے وہ آٹو کیڈ کے اندر ڈیزائن کر لی ہے. تو امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کو آپ لوگ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا. اور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کر، سبسکرائب کر لیجئے. ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر لیا کریں تاکہ آپ لوگوں کو آنے والی میری تمام ویڈیوز بر وقت مل سکیں. اجازت دیجئے گا. اللہ حافظ.